शुरू खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ जो रहमान भी है और रहीम भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान पूछता है। ज़माना कदीम में बड़े बूढ़ों के ज़माने में कहा जाता था कि तियां पैणा सांझियां होंदियां ने, लेकिन आज के ज़माना जदीद में ये किसी मुगालते का शिकार लगता है। ये बात, ये कहावत, ये कहानी झूठ और फरोही लगती है। आज सच सिर्फ एक है कि जिस तन लागे सो ही जाने और ना जाने कोई। मैं बार बार ये फिक्रा बोलता हूं कि जिस पिंडे ते छुट रही होए, जिसके जिस्म पर जरब लग रही होती है, उसी को पता होता है कि दर्द की शिद्दत, नौयत और तकलीफ क्या है। तालीमी इदारे हमारे सर आंखों पर, लेकिन प्राइवेट तालीमी इदारे सर पर बैठकर नाचना तो ना शुरू करें। क्यों कह रहा हूं यह भी बता देता हूं। पूरे मीडिया में सन्नाटा है, खामोशी, बोलेगा नहीं, कुछ बताएगा नहीं। पतोकी का एक निजी तालीमी इदारा बच्चियों को एक टूर पर मुजफ्फराबाद और कश्मीर लेकर जाना चाहता है, मुख्तलिफ मकामात पर ले जाना चाहता है। अच्छी बात है, लेकिन हैपनिंग ये होती है कि जब बस पतोकी से निकलती है तो लाहौर के इलाके मोहलनवाल के करीब आकर बस पर एक नाहंजार, बदबख्त, रजील इंसान जो है वो फायरिंग कर देता है। लेकिन यहां मौजूद पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज में मौजूद होने की वजह एक है कि वो बच्ची जिसका नाम आयशा, अल्लाह ताला उसकी जान की, ईमान की हिफाजत करे, वो इस वक्त जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रही है। और आज से नहीं, कई दिन से इसी अस्पताल में आज से 2-3 दिन पहले सीएम पंजाब मोहसिन नकवी साहब की एक अजीजा का ऑपरेशन होता है और पूरे अस्पताल के इंतजामात का रुख उनकी तरफ मोड़ दिया जाता है। लेकिन इवेंचुअली चूंकि ये एक आम आदमी की फैमिली थी, गरीब आदमी की फैमिली थी, मामला हाईलाइट हुआ। ट्रीटमेंट में कोई शिकवा बजायर नहीं है, लेकिन कॉलेज इंतजामिया ने जो रजील रवैया दिखाया है वो आपके सामने रखने जा रहा हूं। तो जिसका दर्द है उसकी कहानी, उसकी जुबानी सुनिएगा, शायद हमें कुछ सबक सीखने को मिल सके। लेकिन सबक सीखने को अगर आपको महसूस हो रहा हो कि मेरे लिए इसमें सीखने के लिए कुछ नहीं है, तो मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि भाई ठंडा पानी पियो, एक लम्हे के लिए लंबा सांस लो और बैठकर सोचो कि क्या तुम इंसान हो भी या नहीं। मैं कॉलेज इंतजामिया के लिए भी कह रहा हूं, मैं अमूमी तौर पर इस मामले को देखने वाले तमाम जिम्मेदारान और ताकतवर लोगों के लिए कह रहा हूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी का मामला फरमाए। बड़े कर्ब की चीज है, तकलीफ है। बहन अंदर वेंटिलेटर पर है, क्या हुआ, क्या था जी? मामला कुछ इस तरह है, 27 नवंबर को बच्ची का टूर कॉलेज का कश्मीर के लिए रवाना हुआ है। बच्ची घर से 27 की रात 7 बजे घर से कॉलेज की वैन आई है, बच्ची को लेके चली गई। ओके। अभी 7 बजे से लेके 1 बजे तक बच्ची को उन्होंने, सब बच्चियों को, चूँकि गई रात तक 1 बजे तक कॉलेज में ठहराया हुआ है कि टूर लेट नाइट करते जा रहे हैं। टूर लेट, चलो बाय दी वे कोई लेट हो जाए, इकट्ठे हो रहे होंगे। तो 1 बजे रात को कौन सा टूर यहाँ से रवाना होता है, जबकि ये पता है कि नेशनल हाईवे पे 2 मर्डर्स पिछले दिनों में, जैसे कि वाकया हाईलाइट है, मतलब कि इतने आए दिन वाकयात हो रहे हैं अनहोने। तो मोटरवे की बजाय उन्होंने इसको प्रेफर किया कि रात को 1 बजे इस पे एंजॉय करते जाते हैं। टूल बचता है। जी, टूल बचता है और पर डे वेजेस बचती है। रात 12 बजे के बाद उनकी वेजेस स्टार्ट हो जाएंगी। काफ़ी सारी इन्होंने अपनी बचतें करनी होती। गोली कैसे चली? और जैसे ही बच्ची टूर्स के लिए रवाना होती है कि 7 बसें पहले निकाल देते हैं और ये वाली बस जो है इसको सबसे एंड में निकाल देते हैं। ये अकेली बस? हाँ जी, ये जी अकेली बस थी, वो थोड़ी सी पहले चली गई थी, इसको हमने एंड में निकाला है। अब इसमें क्या माजरा है, क्या सिलसिला है, बट जो इर्द गिर्द से जो मुझे मालूमात मिल रही हैं, जो वॉइसेस मेरे पास हैं, मैं इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा, जिसमें यह बताया जा रहा है कि एक तो
جو ہے نا نان رسپانسیبل پرسن, اتنا غیر ذمہ دارانہ ان کا بیہیویئر کہ کوئی لیڈیز کے ساتھ انہوں نے کوئی ایک بندہ اٹیچ ہی نہیں کیا. کوئی سیکیورٹی گارڈ بس میں تھا؟ میں کہتا ہوں سیکیورٹی نام کی کوئی چیز ہی نہیں تھی بچے. ایک ایس او پیز ہیں کہ جب بھی کوئی بس ٹریول کرے گی پیسنجرز کو لے کر, یہ تو بالکل سکول کی بچیوں کا ٹرپ تھا, کالج کی بچیوں کا, یہاں تو سیکیورٹی پرسنل ضروری تھا. جا کے مسافر بس میں بھی ہونا چاہیے مسلح سیکیورٹی گارڈ. کوئی آپ کی بس میں, کسی بس میں کوئی سیکیورٹی پرسنل نہیں تھا؟ سر یہ کوئی باپ ہی بیٹی کو سیکیورٹی دے سکتا ہے. اس سوال کا جواب میں, آپ سینہ تان کے کھڑے ہوں گے اپنی بیٹی کے آگے, سیکیورٹی دیتے ہیں. انہوں نے بچیوں کو اپنی بچیاں نہیں سمجھا, انہوں نے اپنا بزنس جو عرصہ دراز سے میاں صاحبان کرتے آ رہے ہیں, یہ جو کاروبار ہے یہ کالجز نہیں ہے, یہ کاروبار بنے ہوئے ہیں. میں کہتا ہوں سو سمپل, وہ کوئی بھی کالج ہے, جب تک بچی کو سیکیورٹی پرووائڈ نہیں, آپ یہاں سے اس کو کشمیر لے کے جا رہے ہیں, عجیب بات ہے. اچھا, گولی کیسے چلی تھی؟ آپ کا کیا انفارمیشن ہے؟ آپ نے بچوں سے رابطہ ہوا, بچوں نے آپ سے رابطہ کیا ہوگا, ٹیچرز بھی آئے ہوں گے. جی, جو بالکل رات 2 بجے کے قریب مجھے کال آتی ہے کہ آپ کی بچی جو ہے اس کو کالج میں معمولی چوٹ آئی ہے. کالج میں؟ ہاں جی. یہ نہیں بتایا بس پہ گولیاں چلی؟ جی بالکل, یہ تو بہت بات کی بات ہے. اچھا جی, ہمیں یہ بتایا گیا کہ رات کو 2 بجے بتایا گیا کہ عائشہ کو معمولی چوٹ آئی ہے, جو کہ عائشہ اس وجہ سے سفر نہیں کر سکتی, تو آپ عائشہ کو آ کے کالج سے لے جائیں, اللہ تعالیٰ اس کو تندرستی دے. میں کہ ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں. میں کون صاحب تھے یہ کالج کے جو ٹور آپریٹر ہیں, بڑا بدبخت آدمی ہے یار, بہت غلیظ انسان ہے. اچھا, اب آپ کو اطلاع آئی تو آپ وہاں پہنچے, کالج گئے؟ اور جیسے ہی مجھے پتہ چلا, میں نے فیملی میں سب کو اٹھایا, فیملی کو بڑا نارمل لے رہی تھی. ہم کہتے چلیں ابھی جائیں گے, ہم ویسے ہی جیسے ٹریک سوٹ میں نکلے ویسے ہی بچی کو لینے ابھی آ جائیں گے. ہماری تو توقعات تو بہت پازیٹیو تھی. جیسے ہم پہنچتے گئے, پتوں کی حدود کراس کی, جیسے ہم کہاں جی وہ بچی 1122 کے حوالے کر دیا ہے. اچھا, اور ساتھ ایک بندہ ہے جی, آپ اس کے ساتھ جو ہے نا رابطہ کر لیں, ہم جی اس کے پیچھے. یعنی ٹور رکا تک نہیں؟ جی بس رکی تک نہیں, وہ ٹیچرز رکے تک نہیں, وہ سٹاف رکا تک نہیں, بچی کو 1122 کے حوالے کر کے آگے نکل. جی درندے ایک بچی درندوں کے گولی لگتی ہے, ایک بچی کے سر میں گولی لگتی ہے جو اس کے دماغ میں جا کے رکتی ہے. سر مجھے ایک بات یاد آ گئی, اگر ایک کوا مرے نا تو سارے کوے اکٹھے ہو جاتے ہیں. وہ کوے ہوتے جانور ہوتے ہیں, وہ جانور ہیں. ایک بیٹی کو کسی ظالم نے اپنی جیسے بربریت کا نشانہ بنایا ہے. یہ درندے ہی تھے, یہ بیٹیوں کے باپ نہیں ہیں, ان کے سینے میں دل نہیں ہے. آپ کو کسی نے نہیں بتایا کہ بچی کو گولی لگی ہے؟ جیسے ہم سر 4 بجے, میں, میرے بھائی اور میری والدہ, ہمیں کہا گیا کہ آپ سروسز میں آ جائیے. ہمیں پتہ چلا, سروسز میں آئے تو پتہ چلا کہ عائشہ سسٹر جو کہ میری, اس کو تو برین میں بلٹ لگا ہے. اور یقین کیجئے کہ جو اس ٹائم ہماری کیفیت تھی نا, اللہ تعالیٰ کسی کی بیٹی کو کچھ نہ ہو, اور جوان اولاد کا اللہ تعالیٰ کسی کو یہ صدمہ نہ پہنچائے. آمین. ابھی وینٹیلیٹر پر بچی کنٹینیوسلی, آج 5th ڈیز ہے بچی کو, آج 5واں دن ہے اس کا. میرا یہاں دوسرا چکر لگا ہے, میں آپ کے درد دیکھ رہا ہوں, آپ رات بھی جاگ رہے ہیں, آپ لوگ دن بھی جاگ رہے ہیں. سر یقین کریں, ماں باپ بچوں کے لیے اپنا آج بھی قربان کر دیتے ہیں اور کل بھی, لیکن ہم کہتے ہیں ہم قربان ہو جائیں ہماری اولاد بچ جائے. یہ انہوں نے بچیوں کو نہیں دیکھا ہے, اس بچی کو نہیں دیکھا. ہاسپٹل میں جب بچی کو ریسکیو 1122 کے ہینڈ اوور کیا گیا تو اس کے ساتھ کوئی شخص بھیجا گیا؟ کیونکہ دیکھیں عمومی طور پر آپ لوگ وارث ہیں بچی کے, لیکن جس وقت آپ بچی کو ٹور پر بھیج رہے ہوتے ہیں تو اس لمحے کالج انتظامیہ وہاں کے ذمہ داران وارث ہوتے ہیں. کوئی وارث یہاں ہسپتال اس کے ساتھ آیا یا اس کو؟ بس جی ایک دیکھیں نا, ایک فارمیلٹی ہوتی ہے نا جی, آپ کسی کو بٹھائیں 1122 بس کال کریں, اس کو سروسز میں لے جائیں, جی تسی آ جاؤ. تو یہ سر
ये तो सर नहीं ना होता। देखिए फीमेल्स के कितने मसाइल होते हैं, जमीन आसमान एक हो जाती, इतने अजाब होते हैं, इतनी अजियतें। और मुझे कुछ थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो ना, ये सारे बंदे इकट्ठे होंगे, आपको ये भाई को पकड़े, बेटी का मसला होना तो कहीं यार औरत को बुलाओ, औरत आके देखें। और मर गई थी सारी औरतें तुम्हारी जो साथ उसाजा गई हैं, जिनके नाम के साथ उसाजा लिखा जाता है। और किस माशरे के तुम उसाजा हो? इतनी बेअसाजा थी जिन्होंने उस बेटी को अपनी बेटी का दर्द नहीं समझा। और टूर कश्मीर पर तो अभी मैं आपको वो ऑडियो मैसेज सुना है, मैं आपको सुनिएगा नाजरीन, कि जब स्टूडेंट्स ने अपनी इंतजामिया से सवाल किया कि आयशा का क्या हाल है और मामला क्या है, परेशानी क्या है, तो उनको जवाब में क्या जवाब दिया गया, मानने को तैयार नहीं है कि यार वो बच्ची की सर में गोली लग गई है और उसके दिमाग में जाके रुक गई है। मानने को तैयार नहीं कि एक बच्ची के शोल्डर में गोली लग गई, बाजू में। क्या कह रहे हैं, कश्मीर पहुंच के भी, हो जी नहीं शीशा टूटा था, हल्का से शीशा लगा तो हमने उनको उतार दिया था। शीशा भी लगा है तो कैसे उतार दिए? आपके जुर्म पेश खिदमत है। अल्लाह के बंदो कुछ भी नहीं हुआ, ये बस रात जो है ना वो पत्थर लगा था गाड़ी के ऊपर और उस वजह से शीशा टूटा है, एक दो बच्चों को शीशा लगा है बस, और कुछ भी नहीं हुआ। गाड़ियाँ तो पहुंची हुई है आज़ाद कश्मीर, और शाम को जो है ना नीलम वैली पहुंच गई थी अपने अपने हॉस्टल में, गाड़ियाँ सारी गई हैं, फिर ये गाड़ी चेंज कर दी थी। तो ऐसा वैसा कुछ नहीं है, टूर बिल्कुल सेफ एंड साउंड है अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल पुरसकून तरीके। सो नाज़रीन, आपको बेहतर अंदाजा हो गया होगा कि ये जो फाइनेंशियल स्ट्रीमलाइन के मामलात होते हैं ना, ये इंसानियत से बहुत ऊपर की चीज होती है। इसमें जिम्मेदारी नहीं कुछ लेता, पैसे आ रहे हैं, पैसे जा रहे हैं। अगर टूर की वो बस वापस जाती तो विद हार्डर लक एंड हैवी हार्ट ये कहना पड़ेगा कि उन बच्चों को वो पैसे वापस करने पड़ने थे, कि टूर कैंसिल हो गया ना, तो आपने वो जो एक गाड़ी स्पेसिफिकली, बाकी तो चली गई, ये गाड़ी एटलीस्ट आपकी अगर रुक जाती तो परेशानी हो जानी थी, क्योंकि आपको पैसे वापस करने पड़ने थे या दूसरी गाड़ी अरेंज करनी पड़नी थी। आपने दूसरी गाड़ी अरेंज की भी की तो उधर जाने के लिए, ना कि वापस आने के लिए जो हादसा हुआ है। सर वही गाड़ी वैसी सर, उसी को फ्लेक्सी लगा के मेरी कंफर्म इंफॉर्मेशन है, मैंने एसएचओ साहब से भी जो सुंदर के हैं आतिफ जुल्फकार साहब, उन्होंने कहा जी बिल्कुल गाड़ी तो देखिए मर चुकी, और ये शर्मिंदगी का मकाम है। मुझे नहीं पता कि इस प्रोग्राम के बाद हम पर जो बर्डन्स आने हैं और इसका आफ्टर इफेक्ट्स भी हो सकते हैं, लेकिन आई एम रेडी फॉर दैट। वजह यह है कि भाई आज मैं नहीं बोलूंगा कि मेरी बहनें भी इसी मुआशरे में रहती हैं। मैं एक बात और हम क्या करेंगे? देखिए सर, इतना बड़ा वाकया रूनमा हुआ है, गोलियां लगी बच्चियों को और फिर टूर लेके जा रहे हैं। कॉलेज का कोई जिम्मेदार आया यहाँ पर? जी आज पहुंचे हैं, और 5 दिन बाद। हाँ जी, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जब उनको पता चला कि बहुत हाई क्रिएट हो गया है, बहुत मसला बन गया है, उन्होंने पहले सब नॉर्मल लिया, जैसा कि ऑडियो में बताया गया, पहले सब नॉर्मल ले रहे थे, यार कोई नहीं बस ठीक है, इट्स ओके। फिर उसके बाद इनका आमद का सिलसिला शुरू हो गया, जैसे जैसे स्वेयर इश्यूज बनते गए। और मजे की बात आपको बताऊं, बल्कि शर्मिंदगी की बात आपको बताऊं कि पुलिस ने, मैं बड़ी बावसूख अंदाज में कह रहा हूं, पुलिस ने फोर्सफुली टूर वापस बुलवाए हैं कि भाई वापस आओ, आके शामिल तफ्तीश हो। वो एक बच्ची वेंटिलेटर पर पड़ी है, दूसरे के शोल्डर में गोली लगी है, दिमाग में गोली रुकी हुई है, आप लोग उधर फिर रहे हैं। ड्राइवर कल आके, जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, चूंकि ड्राइवर बस में आगे चला गया, वो ठीक कह रहे हैं, ड्राइवर वापस आके कल शामिल तफ्तीश हो रहा है। इट इज अ बिग शेम, इट इज अ बिग शेम, इट इज अ बिग शेम। समझिएगा, अकल हो, शऊर हो तो जरूर। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आप भी भाई हैं? जी मैं आयशा का बड़ा भाई हूँ। भाई बहनों के लिए कुर्बान, ऐसा ही रिश्ता है ना? बहुत जी, हम तो कुर्बानी देने के लिए कहाँ जूझ रहे हैं? कोई होश नहीं, कोई पता नहीं हम कहाँ, बस अल्लाह ताला की आसरे पर, अल्लाह ताला की ज़ात से यकीन लेके कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात उससे रिकवर करेगा इंशाल्लाह। अल्लाह से बड़ा वसूख है। जी बिल्कुल जी, इंशाल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात पे हमें यकीन है, अल्लाह ताला की ज़ात हमारे लिए मौजज़ा करेगी इंशाल्लाह। हमें बस अपनी बेटी की ज़िंदगी, हमें बस अल्लाह ताला, हमें आप सब की भाइयों की दुआओं से, पूरी कौम भी इस वक्त दुआएं कर रही है, हमें बहुत से ऐसे लोग हैं, दुनिया आ रही है, हमें दुआओं में याद रख रही है, बस आप सब की मोहब्बतों का, बच्ची का ईमान। आमीन जी आमीन। मुझे ये बताएं कि एक तो वो रजील इंसान है, अल्लाह करे अल्लाह पुलिस को हिदायत दे और मोर पावर टू देम, कि वो उस रजील इंसान, बदबख्त इंसान, न जाने वो किस नशे में था, किस बदबख्ती में था कि वो ये कर बैठा।
یہ ہو گیا ظلم. جو ادارہ ہے جس کے ساتھ آپ ایسوسیٹڈ تھے, آپ کی بچی جہاں پر پڑھ رہی تھی, ان کی کنٹریبیوشن فرام اے ٹو زی کیا ہے؟ جی یہ کسی ادارے نے یا کسی بھی چینل نے آج تک جس طرح آپ ہمیں بڑے اچھے انٹرویو آپ کب کر رہے ہیں, سب نے ہمیں سپورٹ کیا ہے, لیکن کئی ایسے چینلز ہیں جنہوں نے مطلب کہ بیسیکلی نام نہیں لیا گیا. اور بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں تو اس ادارے کو انشاءاللہ میں آپ سے ایکسپیکٹ بھی کرتا ہوں کہ یہ جو اس کے آنر ہیں ان کو یہ خود اس کو دیکھنا چاہیے. جی بالکل جی, اس کو اب خود دیکھنا چاہیے. اور کوئی مطلب کہ ابھی آج ہمیں آ کے ملے ان کی ساری انتظامیہ, تو لیکن یہ کہتی کیا انتظامیہ؟ بس کہنا کیا ہے جی, اب کہنے کے لیے کیا ہے, ہماری بیٹی ہے جی, ساڈی تھی, یہ جس طرح بیٹی ہوندی سڑک تے چھڑ کے جانا. ہاں جی, میں نے اسے کہا, میں نے بولا آپ ڈی ایچ اے سے اٹھتے, لاوارث چھوڑ کے جانا. رات کو ڈی ایچ اے سے آپ اٹھتے, آپ کو جتنا بھی فیور تھا, جتنا بھی بخار شخار تھا, سارا اتر جانا تھا. آپ کو کوئی, آپ یقین کریں میں 102 فیور کے ساتھ کھڑا ہوں, مجھے کوئی پیناڈول کی ضرورت نہیں. بہن ہے, آپ کی ٹانگوں میں جان ہوگی. بس جی اللہ نام دکھائے کسی کو, آمین. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی آسان. خصوص میری دعا ہے پوری قوم کے لیے کہ اللہ کسی کی بیٹی کو یہ دن نہ دیکھنا پڑے. آمین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ عائشہ بچی کے کیا لگتے ہیں؟ جی میں بھی بھائی یہ ہمارے بھائی ہیں, فیملی ممبر کی طرح ہیں, ویری کلوز ممبر. ظاہر ہے بھائی ہیں. اچھا مجھے ایک چیز بتائیں, آپ نے اس ایپیسوڈ میں وٹنس کیا کیا ہے؟ میں صرف ہاسپٹل, انسٹیٹیوٹ, پولیس, جو چیزیں آپ نے وٹنس کیا, آئی وانٹ کہ آپ اپنے دل سے جو بات کرنا چاہیں ضرور کریں. دیکھیں جو ڈی آئی جی عمران کشور صاحب, ان کا ہم بہت مشکور ہے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ انہوں نے بڑا تعاون کیا جی, بہت جو ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں مجھے, اور ہم آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اللہ معاف کریں. آپ ہماری آواز کو لے کے جا رہے ہیں, اعلیٰ حکام تک لے کے جا رہے ہیں, کہ کسی نیوز چینل نے اس طرح سے ہمیں کہ ہماری آواز کو یہ درد کا بتانا ہے تاکہ کل کو کوئی یہ شکوہ نہ کرے کہ کاش مجھے پتا ہوتا کہ فلاں شخص تکلیف میں تھا, میں بھاگ کے جاتا, میں اس کی مدد کرتا. ہم حجت تمام کر رہی ہیں. جی جی بالکل. اور سب سے بڑی نااہلی ہے کالج والوں کی کہ بچی کو لاوارث چھوڑ کے چلے گئے. ہمارے لیے یہ بہت درد والا لمحہ تھا, اس کو ہم نے پتہ نہیں کیسے اس کو برداشت کیا ہے. جی 5 دن ہو گئے ہیں جی, کوئی بھی مین ان کا بندہ جو ہے نا 5 دن میں نہیں آیا. پرنسپل آئے, آج ان کے کچھ 2 سے پرنسپل آئے نہیں جی, پرنسپل 2 دن بعد آئے. کب آئے تھے؟ 2 دن بعد آئے تھے سر. وہ ادھر پھرنے گئے ہوں گے. پرنسپل صاحب تو آئے ہیں جی, وہ کہتے جی میں نے تو آپ بڑی بیماری, مجھے تو یہ مسئلہ ہے. میں ٹھیک ہے سر, رونے ہاں جی مجھے یہ مسئلہ. میں کہ ٹھیک ہے جی, آپ کا بہت شکریہ, آپ آئے ہیں, آپ کا بہت شکریہ. باقی جو پروسیڈنگ انشاءاللہ آپ کے ساتھ وہ معاملات بات کے ہیں, ہم اس پر قانونی بات بھی کریں گے قانونی ایکسپرٹس کے ساتھ کہ کتنا برڈن ہے اس تعلیمی ادارے پر, کیا پینلٹیز قانون اس کو چارج کر سکتا ہے, تاکہ آنے والے دنوں یہ بیچارے تو جوجھ رہے ہیں, اللہ ان کے لیے آسانی کرے, کل کسی کی بہن بیٹی کے ساتھ یہ اذیت نہ ہو. اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی ہیپننگ ہو جاتی ہے, کوئی حادثہ ہو جاتا ہے, تو قانونی طور پر ذمہ داری کیا اس ادارے کی. دیکھیں سمپل سی چیز ہے کہ یہاں گولی لگ گئی, دماغ میں گولی جا کے رک گئی, ایک بچی کے شولڈر میں گولی لگ گئی, تانو پاری کوئی نہیں ہے یار, آپ کو فرق ہی نہیں پڑتا. یہ روڈ ایکسیڈنٹ میں کچھ ہو جانا یہ تو میٹر ہی پھر آپ لوگوں کے لیے نہیں کرتا. آپ لوگ تو اپنی وہ جو ایک لائن لے کر چلے ہیں, آپ تو اس کو وائنڈ اپ کریں گے, اور آپ اپنا ٹور پورا کر کے واپس آئے ہیں. آپ کو ورلڈ کپ دینا چاہیے کہ آپ لوگ ایک بچی جو کہ آپ کی بہن تھی, آپ کی بیٹیوں کی طرح تھی, جس کو آپ اس کے پیرنٹ سے امانت کے طور پر بحیثیت ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ لے کر جا رہے تھے. یو ڈن دس. ملتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ایک بڑی ڈیولپمنٹ ڈیورنگ دا ریکارڈنگ آف دا شو ہوئی ہے اسی ضمن میں, جس میں ایک بچی جس کے سر میں گولی لگتی ہے اور گولی دماغ میں جا کے رک جاتی ہے, اور اللہ تعالیٰ اس کی جان ایمان کی حفاظت فرمائے. اس وقت وہ وینٹیلیٹر میں کومے کی حالت میں ہے. اور دوسری بچی جس کے شولڈر میں گولی لگتی ہے, وہ بھی ایک اذیت تکلیف جوجتی ہے, پریشانی سے اس کا گزرنا ہوتا ہے. لیکن بدقسمتی کا رویہ جو ہے وہ رکھا جاتا ہے. بہرحال کمپلینٹس ہیں فیملی کی طرف سے ہیں متعلقہ ادارے کے ساتھ, اور ان بچوں کا کسٹوڈین تھا ایکچولی اس وقت. ہمارے ساتھ اس وقت اظہر صدیق صاحب موجود ہیں. اظہر بھائی السلام علیکم.
اظہر بھائی امید کرتا ہوں کہ آپ خیر و عافیت سے ہوں گے, آپ پاکستان میں موجود نہیں ہیں, قانون پر آپ بہت گہری نظر رکھتے ہیں. سر پرابلم از کہ الحمدللہ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ان رذیل لوگوں کو جنہوں نے طلبات کی بس پر فائرنگ کی تھی ان کو اریسٹ کر دیا. ان میں سے 6 لوگ پکڑے گئے ہیں, ایک شخص جو ہے وہ ابھی بھی پولیس کی گرفت سے باہر ہے, اور اطلاعات یہ ہیں کہ یہ تمام لوگ جو ہیں ایک شادی سے آ رہے تھے اور نشے کی حالت میں دھت تھے, اور آل آف دا سڈن ایک سچویشن کریٹ ہوتی ہے جس کے بعد یہ بس پر فائرنگ کر دیتے ہیں, اور پولیس کے مطابق یہ تمام لوگ مسلح تھے. کیا دیکھتے ہیں کہ بیٹیاں بہنیں تمام سانجھی ہوتی ہیں کہ جو ادارہ جو انسٹیٹیوٹ اس وقت بچوں کا اور بچیوں کا کسٹوڈین ہے وائلٹ ٹور وائلٹ ٹرپ, اس کی ذمہ داری کسی حادثے کسی ہیپننگ کی صورت میں کتنی بڑی ہوا کرتی ہے؟ دیکھیں بڑا اندوناک واقعہ ہے, بڑی تکلیف دہ بات ہے جو یہ سارا واقعہ ہوا ہے, لیکن اس میں اصولی طور پر دیکھا جائے تو واقعیت لائبلٹی کا پرنسپل اپنی جگہ ہے, لیکن کرمنل نیگلیجنس بھی ہے. یہ جو اسکول جو بس لے کر گیا اس نے خاطر خواہ انتظامات رکھنے تھے, پبلک ٹرانسپورٹ کو لے کر جا رہا ہے, اور وہاں گارڈ کے اسکول کے گارڈ تھے, وہ گارڈ ساتھ رکھتے تاکہ وہ بچیوں کو اس کانٹیکس میں تحفظ تو پورا فراہم کرتے نا, پورا تحفظ ہی فراہم نہیں کیا. پھر اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو پولیس ہے, چاہے موٹر وے پولیس ہے یا لوکل پولیس ہے, جو ہائی وے پولیس ہے, ان کا بھی وہاں پر موقع پر موجود ہونا ضروری تھا کہ یہ واقعہ جو اس طرح کا ہو گیا ہے بڑا تکلیف دہ ہے. یعنی کھلم کھلا آپ اس طرح اسلحہ لے کر پھریں اور آپ کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو, لیکن بنیادی وجہ ہے. اظہر بھائی ایک بڑی پینک سچویشن کریٹ ہو جاتی ہے when you are with your family, you are on road, اور آپ ٹریول کر رہے ہیں کسی پبلک ٹرانسپورٹ میں, اور اس پبلک ٹرانسپورٹ میں کوئی سیکیورٹی کا انتظام نہیں ہوتا. مجھے یاد ہے, بہت اچھے طریقے سے یاد ہے کہ ایک ایس او پیز ڈیولپ کیے گئے تھے کہ جی ٹی روڈ پر یا موٹر وے پر جب بھی کوئی پبلک ٹرانسپورٹ بس کوسٹر کی صورت میں موو کرے گی, پیسنجرز کو لے کر جائے گی, تو مینڈیٹری ہے کہ اس کے اندر ایک سیکیورٹی گارڈ موجود ہوگا. لیکن یہاں تو باقاعدہ بچیوں کو ٹور کی غرض سے لے جایا جا رہا تھا, اور آپ اور ہم بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ جب خواتین بچیاں کسی ایسے ماحول میں ہوتی ہیں, obviously میوزک بھی چل رہا تھا, اس بس میں بھی چل رہا تھا, تو ہلڑ بازی کرنے والوں کی کمی نہیں ہوتی ہے. تو کیا ضروری نہیں تھا کہ وہاں پر کوئی حفاظت کے سیکیورٹی کے انتظامات انٹرنلی بس میں ضرور ہوتے ہیں؟ کہ جب تک آپ, اور اس میں ویسے مجھ سے اگر پوچھتے ہیں, مجھ سے مشورہ ہے, ہمارے ہاں دیکھیں سکولز کو چلانے کے لیے قوانین تو موجود ہیں, رولز اور ریگولیشن جو سختی سے ہے وہ ہونے چاہیے وہ نہیں ہے. میں اس میں چھوٹی سی بات عرض کرتا چلوں, میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ضرورت ہے اس کے لیے رولز اور ریگولیشن کے لیے. اسکول تو بنے ہوئے اسکول ہے, لیکن ایک اتھارٹی ایک ایسی تشکیل دے دی جائے, اور رولز اور ریگولیشن میں اسپیسیفکلی 3-4 ایشوز کے حوالے سے. ایک تو یہ ریکریشنل ٹورز جو ہوتے ہیں یہ کیسے مینٹین ہونے ہیں, کیسے رجسٹریشن ہونی ہے, کیسے ایمرجنسی بریک اپ اپنا رسپانس ہوگا, اگر کوئی ٹراما ہو جاتا ہے, ایسے حالات آ جاتے ہیں تو کیسے اس کو کیٹر کرنا ہے, وہ یہ رولز کے اندر یہ پابندی ہو, اور اس پہ باقاعدہ مانیٹرنگ کا, یعنی لوکل پولیس کے ساتھ رابطے میں ہر وقت ہونے کا ایک نظام اور میکنزم اویلیبل ہونا چاہیے. گارڈ کی لازمی ضرورت ہونی چاہیے. یہ لوگ پیسے بھی لیتے ہیں, لیکن ساتھ اگر یہ واقعہ نہیں کریں گے تو اسکول کی رجسٹریشن کینسل ہوگی, اسکول پہ پابندی ہوگی کہ دوبارہ اس طرح کے ٹور لے جا نہ سکے. یہ مانیٹرنگ, یہ دیکھیں جہاں یہ پولیس پتہ نہیں میں کہتا, لیکن اصولی طور پر جو اسکول ایجوکیشن اتھارٹی ہے یہ ان کے ذمہ معاملات کو دیکھ سکے. اظہر بھائی فیملیز کے لیے بتا دیں, ان پیرنٹس کے لیے جو اپنے بچوں کو مختلف تعلیمی اداروں کے ساتھ ٹورز پر بھیجتے ہیں, obviously پوری دنیا میں یہ ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے, I am not anti entertainment, لیکن کن کن چیزوں کو میک شور کریں کہ اپنے تعلیمی ادارے سے یہ بات کریں کہ یہ ABCD کون سی ایسی چیزیں ہیں جو پوری ہونی چاہیے, اس کے بعد ان کا بچہ اس ادارے کے ساتھ, اس اسکول یا کالج کے ساتھ کسی انٹرٹینمنٹ کے لیے جا سکتا ہے. ایسے واقعات کو سارا وہ جب آپ جا رہے ہیں تو جہاں پیرنٹس کی ایک ریسپانسبلٹی ہے, وہ بہت زبردست ریسپانسبلٹی ہے کہ کسی بھی اسکول اور کالج جب تک یہ چیزیں مکمل نہ ہوں, جب تک اپنا سیفٹی اور سیکیورٹی کے پرنسپل نہ ہو, ہمارے ہاں
हम इस बात को बड़ा लाइटली ले लेते हैं, लेकिन पूरी दुनिया के अंदर अगर ये कॉन्सेप्ट अगर होना है तो वहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली जाती है एक दूसरे को। जब तक आप रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं डालेंगे, ज़्यादा वाइकेरियस लायबिलिटी का हम ये प्रिंसिपल कहते हैं, तो तब तक ये लॉ ऑफ टॉट का है हालांकि, लेकिन आप क्रिमिनल नेगलिजेंस को साथ मिला के, जैसे मैंने पहले कहा, अगर आप उस तरह रख लेंगे तो बहुत आसानियाँ हो जाएंगी। और पेरेंट्स के ऊपर डेफिनेटली है। मैं मिसाल के तौर पर, जैसे अभी आप अगर आप इन मामलों को यूँ इस कॉन्टेक्स्ट में देखें, जैसे उन बच्चियों का अस्पताल में एक बहुत जान को ख़तरा है, जो थोड़ा सा मामला है, वैसे हालात आगे हुए हैं और बड़ी तकलीफ से बात है, और खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे वो जान चली जाए, तो इसमें एक कंपनसेटरी प्रिंसिपल भी हुआ है कि यानी उस रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंदर एक कंपनसेटरी प्रिंसिपल भी हो। अगर ऐसा वाकया, अगर ऐसा हो गया तो स्कूल जो है वो रिस्पॉन्सिबल होगा। अजहर भाई, मैं कानूनी पहलू समझना चाहूंगा कि जब एक तालीमी इदारा इस तरीके से एक बड़ी तादाद में ख्वातीन को, बच्चियों को या फिर बच्चों को भी रिक्रिएशन के मामलात में लेकर जा रहा है, तो वहां पर कोई मिस हैंडलिंग होती है। और जैसे फैमिली बता रही है कि सफर चलता रहा, बच्चियों को ऑफलोड कर दिया गया, और फैमिलीज तो यहां तक वर्ड बोलती हैं, वो कहती है लावारसों की तरह फेंक कर चले गए, 1122 के हवाले करके चले गए। कानून क्या कहता है कि इसमें इदारे को क्या करना चाहिए? तो और जो फैमिली है, अगर उनकी हीलिंग के हवाले से बात की जाए तो कोई कानूनी रास्ता मौजूद है या नहीं है? देखिए, जब तक आप पेनलाइज नहीं करेंगे, पेनल्टी नहीं डालेंगे, कुछ इस तरह की एनफोर्समेंट्स नहीं करेंगे, तब तक वो हालात और वाक़यात नजर आते हैं। यानी वहाँ पर अब देखा जाए तो ये उनके पेरेंट का कसूर तो कोई नहीं है ना, वो जो वाक़या हुआ है, और वो स्कूल के अंदर जहाँ हॉस्पिटल में वो एडमिशन है, जहाँ हॉस्पिटल में रखा गया है, उस हस्पताल के अंदर जो खर्चा आ रहा है वो सारा भी असूली तौर पर तो ये स्कूल और उस कॉलेज या उस यूनिवर्सिटी जो ये सारा मैनेज कर रहा है उसी के अंदर होना चाहिए। और इसमें एक फ़ंड भी कायम किया जा सकता है कि जो कल जहाँ पैसे पड़े हों उन्हें भी अंदाज़ा हो कि पेनल्टी होगी, तो पेनल्टी महीने का उसका कंट्रीब्यूशन चल रही हो स्कूलों और कॉलेजेस की। ये कॉन्सेप्ट अगर जाना चाहें तो कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में ये बड़ा मुश्किल है। ये काम हमारे पार्लियामेंटेरियन का है या एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज़ का, वो इस पर तवज्जो देंगे तो अब हालात बेहतर हो सकेंगे। मैं तो यही सजेशन दे सकता हूँ जी। थैंक यू वेरी मच जी। हमारे साथ मौजूद थे माहिर कानून अजहर सदीक साहब, और इनको तकलीफ देने का बुनियादी मकसद ये था कि हम इसका एक दूसरा पहलू भी समझ सकें। आई जस्ट वांट टू प्रेजेंट अ हम्बल रिक्वेस्ट। 2-3 लोगों को मुख्तसर अंदाज में बात करना चाहूंगा। पहले नंबर पर फैमिली से और पेरेंट्स से, कि जब भी आप अपने बच्चों को किसी ऐसे टूर पर या ट्रिप पर भेज रहे हैं, प्लीज मेक श्योर करें औलाद आपकी है, बच्चे आपके हैं। यू हैव गॉट एवरी राइट टू क्वेश्चन द इंस्टीट्यूशन। आपके पास सवाल करने का हक है, अख्तियार है, बल्कि आपकी जिम्मेदारी है कि इनके तहफ्फुज के हवाले से आप क्या कर रहे हैं। इनको महफूज ट्रैवलिंग डेस्टिनेशन पर इनकी हिफाजत किस तरीके से मेक श्योर की जाएगी? क्या कोई सिक्योरिटी के हसार ऐसा तैयार किया गया है, नहीं किया गया? दूसरी जानिब वो तालीमी इदारे जो हमारे सर आंखों पर हैं, हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है, जिस तालीमी इदारे का जिक्र किया जा रहा है, इस तालीमी इदारे ने ऑलरेडी बहुत अच्छा काम कर रखा है, लेकिन एक हैपनिंग हुई है, आइंदा हमें इससे सीखने की जरूरत है। और वहीं मोर पावर टू पंजाब पुलिस, जिनकी तरफ से हमें बहरहाल इस तमाम ताफुन ज़दा माहौल में एक अच्छी खबर सुनने को मिली कि वो मुल्जिमान जिन्होंने ये फायरिंग की थी, उनमें से 6 लोग जो हैं वो लाहौर पुलिस की गिरफ्त में, और अल्लाह करे कि इस ज़िम्म में इंसाफ भी हो सके। मैं दुआ ये करूंगा और पूरी कौम से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आयशा बेटी अल्लाह ताला उसको सलामत रखे और उसका ईमान सलामत रखे, उसको आपकी दुआ की जरूरत है। इजाज़त चाहेंगे। अस्सलाम।